अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। शुरू कर रही हूँ नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी और अदर यूनिवर्सिटी बीए पार्ट 1 पेपर 1। बच्चों ने फरमाइश की थी कि इब्नुल वक्त का खुलासा भी बताइए, तो मैंने इसका भी सवाल लेकर यहाँ पर हाजिर हुई हूँ। ये है इब्नुल वक्त का खुलासा लिखिए। इसका जवाब देखिएगा। ये नावल डिप्टी नज़ीर अहमद ने आखिरी ज़माने में लिखा। उस वक्त तक उनके समाजी और सियासी तसव्वुरात पुख्ता हो चुके थे। नज़ीर अहमद की नावल निगारी की कई खूबियाँ हैं। उन्होंने बेटियों के लिए भी नावल लिखे हैं। नज़ीर अहमद को एक शऊर था कि समाज के एक फ़र्द के बदलने से पूरा समाज बदल जाता है। अंधी तकलीद पसंदी को समाज के लिए मुज़िर समझते थे। इब्नुल वक्त अंग्रेज़ों की अंधी तकलीद में अपने समाज से अलग हो गया, इसलिए वो समाज की हमदर्दियों से महरूम हो गया है। उन्होंने ये नावल ये जो नावल है ये 1888 ईस्वी में मुलाजमत से सुबकदोश होने के बाद लिखा था। यानी वो जो जॉब करते थे उसके बाद रिटायर जो हो गए, उसके बाद उन्होंने ये इब्नुल वक्त नावल लिखा। मुलाजमत से सुबकदोश और वजीफ़ा याबी के बाद नज़ीर अहमद का बढ़ते हुए मगरिबी तमद्दन के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना समाजी ज़िंदगी और उसकी तब्दीलियों पर उनकी निगाह की गहराई का पता देती है। यहाँ पर बात जो की गई है ये उस दौर की जो मगरिबी तहज़ीब धीरे धीरे यहाँ इन कर चुका था, और ये जो है रिटायर होने के बाद इस तरह के हालात को और उसको मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने लिखा है। वैसे तो उन्होंने बहुत सारे ऐसे नावल जो लिखे हैं वो समाजी और घरेलू नावल लिखा है। उन्हें अपने वो दो मुलाजमत में है बेशुमार अंग्रेज़ी दां हिंदुस्तान गैर ओहदेदारों साबका पढ़ चुका था। निगाहों ने देख लिया था कि तबका मगरिबी ज़िंदगी का शिकार है। अपनी ज़िंदा पाइंदा और जानदार रिवायात को छोड़कर मगरिबी तमद्दन के सैलाब में अपने आप को बहा देने में अपनी निजात समझ रहा है। इसलिए उन्होंने मगरिबी तमद्दन की अंधी तकलीद के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। वो मगरिब की अच्छी चीज़ों को जिनके बग़ैर इस ज़माने में ज़िंदगी गुजारना मुश्किल था मुखालफत नहीं करते। मिसाल के तौर पर अंग्रेज़ी हुकूमत ने तालीम की इशाअत की कोशिश की। नज़ीर अहमद ने उसकी मुखालफत नहीं की, बल्कि एक कदम मज़ीद आगे बढ़ाया और कौम को औरतों की तालीम की अहमियत और ज़रूरत को उसका एहसास दिलाकर वहाँ पर जो उनकी जो औरतों की तालीम थी उनके बारे में उन्होंने बड़ी होशियारी से एक ऐसी बात कह गई है। देखिएगा, अनफरादी तौर पर ख़ुद इस ज़िम्मेदारी को पूरा किया। मिरातुल उरूस इस ज़िम्मेदारी को पूरा करने की मुस्तहसन कोशिश है। यानी तुबतुन्नसु तो आप लोग जानते ही हैं, वो बेटियों के लिए नावल लिखा था। मिरातुल उरूस औरतों के लिए लिखा था। इसी तरह से उन्होंने जितने भी नावल निगारी की है वो ख़ास इंसानों के ज़रूरियात ज़िंदगी और इंसान को आईना दिखाने के लिए उन्होंने लिखा है। उन्होंने बड़े मौसर अंदाज में यह भी दिखाया है कि अंग्रेज़ी तालीम को नागज़ीर करार दिया है। उन्होंने मगरिबी तहज़ीब के साथ आई हुई साइंस की बरकत का न सिर्फ खैर मकदम किया है, यानी काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट जो दौर हो रहा था उस पर उन्होंने काफ़ी अच्छे से कलम उठाया है और लोगों को साइंस की बरकत का न सिर्फ खैर मकदम मुख्तलिफ वजूह से नज़ीर अहमद ने औरतों को कमज़ोर पाया और मुनासिब समझा इनको पहले मजबूत बनाया जाए। इसलिए इनकी नावलें मिरातुल उरूस और बिनातुल नाश वजूद में आई।
جن میں اس کے علاوہ اور باتوں کے ذہن کی بالیدگی کے لیے سائنس کے مختلف مسائل پر روشنی ڈالی گئی۔ مثلاً بنات النعش میں زمیں، ہوا کا ادب کشش، اتصال، مقناطیس، زمیں گول ہے اور آفتاب کے گرد گھومتی ہے، یہ ساری باتیں انہوں نے بتایا ہے۔ یہاں پر میرا بھانجا کھیل رہا ہے، میں اسے اپنے سے الگ نہیں کرتی ہوں۔ وہ ریگولر جب میں کہتی ہوں کہ میں ویڈیو بنا رہی ہوں، چپ ہو جاؤ بیٹا میں پڑھا رہی ہوں، تو وہ بولتا ہے چپ ہو جاؤ، اور وہ یہاں پہ مزے کر رہا ہے، میرے پاس ہی رہتا ہے۔ تو آپ اسٹوڈنٹ سے میں معذرت چاہتی ہوں، وہ بھی بچہ ہے، تو وہ ہم سے الگ نہیں ہے، اور مجھے اس وقت ٹائم ملا ہے، وقت ملا ہے، وہ ہاتھی راجا دیکھنے کے لیے میرے پاس آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اپنے موبائل سے ہاتھی راجا دکھائیے۔ تو ٹھیک ہے، میں پھر آپ لوگوں کے باتوں کو جاری کرتی ہوں۔ گول ہے اور آفتاب کے گرد گھومتی ہے، اور اس قسم کے اور بہت سے مسائل کو اس لیے بیان کیا گیا ہے کہ زندگی کے لیے بھی شاید اس کو خوشی ہوئی ہو، ورنہ جب دیکھو منقضی، جب سنو آزردہ، ذرا سوچئے اور خیال کرنے کی بات ہے، جو شخص دنیا میں اس قدر منموہک ہو اس کو منداری سے کیا سروکار۔ سچی دینداری کی شناخت ہے ذہن جتنا جس سے ہو سکے، یعنی یہاں پر بہت ڈیولپڈ زمانے کے بارے میں ڈپٹی نذیر احمد نے بات کی ہے۔ ویسے تو ڈپٹی نذیر احمد کے بارے میں اگر آپ لوگ پڑھیے گا، ابھی آپ اگر گریجویشن کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کے لیے نہیں، اس کے بعد پی جی میں آپ کو پوری تفصیلات خاص کر کے نالندہ اوپن یونیورسٹی میں ملے گی۔ ابن الوقت میں نذیر احمد نے یہ بات کہی ہے، ہاں بیٹا دے رہے ہیں، ثابت کی ہے کہ مغربی تمدن کی پیروی کے نتیجے میں انسان مذہب سے بیگانہ ہونے لگا ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتانے کی کوشش کی ہے کہ مغربی تمدن کی تقلید سے صرف دین ہی ہاتھ سے نہیں جاتا بلکہ دنیا بھی خراب ہوتی ہے۔ ہندوستان کے لیے اس مہنگی زندگی کے اخراجات برداشت کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جاتا ہے۔ اپنی چادر سے باہر پاؤں پھیلانے والوں کا نذیر احمد نے یہی حشر دکھایا ہے اور شامت کرنے کی کوشش کی ہے کہ غیر معروض ہو جاتے ہیں۔ ابن الوقت میں نذیر احمد نے اس ناول میں یہ بتایا ہے کہ انسان جب غیر فطری زندگی گزارنے لگتا ہے تو یہی ریپیٹ ہو گیا ہے، تو زندگی اس پر بوجھ بن جاتی ہے۔ فطری زندگی ظاہر ہے جب انسان کسی کو ڈھو کر نہیں ایسا ہی گزارنے لگتا ہے تو اسے دقت کا سامنا ہونے لگتا ہے اور خود انسان ایک بوجھ سا بن جاتا ہے، مصیبت لگنے لگتی۔ نذیر احمد نے اس بات کو مؤثر طریقے سے پیش کیا ہے۔ نذیر احمد نے اس بات کو یہاں پر بار بار کوشچن ریپیٹ ہو گیا ہے، میں آپ لوگوں سے معذرت چاہتی ہوں۔ اس کیفیت کی حالت میں وہ یوں بیان کرتے ہیں کہ حقیقی زندگی اور فطری زندگی میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے، اور یہ جو ابن الوقت ہے اسی بات پر مبنی ہے۔ یہ ڈپٹی نذیر احمد کا ایک بہت ہی عمدہ ناول ہے جس کا مطالعہ آپ لوگ کو اچھی طریقے سے کرنا ہے، اور ہو سکے تو یہ ناول کو مکمل آپ لوگ پڑھ ہی لیجئے گا، ویب سائٹ پر بھی یہ موجود ہے اور اسے پڑھ کر آپ لوگ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔